जी तो दिस इज अली ज़ैनूर और आप लोग देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल ज़ैन। देखती आंखों और सुनते कानों को अली ज़ैनूर का सलाम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। आई होप कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारी हर नई आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। आप सुनते होंगे कि ये चैनल इस तरह का है कि इसने 2 मंथ में ही मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स ले लिए, या इसने 1 घंटे में मिलियंस ऑफ व्यूज ले लिए, या इस वीडियो ने 1 घंटे में या 2 घंटे में मिलियंस ऑफ लाइक्स ले लिए। दोस्तों मैं आज आपको मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स लेने की, मिलियंस ऑफ लाइक्स लेने की और मिलियंस ऑफ व्यूज लेने की ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ। टॉप 10 ट्रिक्स यूट्यूब के हवाले से। अगर आपने न्यू चैनल क्रिएट किया है और आप चाहते हैं कि आप अपने चैनल को महीनों में मोनेटाइज करवाएं और उस पे व्यूज लें और घंटों में उसको मिलियंस ऑफ लाइक्स डलवाएं अपनी वीडियोस पे, तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए और वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप तमाम ट्रिक्स से वाकिफ हो सकें और आपको फायदा हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और लाइक करना ना भूलिएगा। तो सबसे पहली जो हमारे पास ट्रिक है वो है कि लूप वीडियोस। आपने अपनी वीडियो का लूप बनाना है। लूप से क्या मुराद है? लूप का मतलब है घूमना, यानी घुमा देने वाली वीडियोस। ऐसी वीडियोस जिनका पता ना लगे कि वो कहां से स्टार्ट हुई हैं और कहां पे एंड हुई हैं। ये मैं आपको जानने के लिए ले चलता हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। मैं आपको बकायदा सर्च करके दिखाता हूँ लूप वीडियोस। मैं बताता हूँ कि किस तरह के होते हैं। सबसे पहले मैं यूट्यूब पे आ गया। यूट्यूब पे आने के बाद मैं सर्च पे आया। सर्च पे आने के बाद यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ मैजिकल लूप। मैजिकल लूप मैंने लिखा। लिखने के बाद ये मेरे पास शॉर्ट आ गया, मैजिकल लूप शॉर्ट। 1.3 मिलियन व्यूज हैं इस बंदे के इस शॉर्ट पे। इसने किया क्या? इसने एक वीडियो बना दी है। उसमें नहीं पता कि वीडियो कहाँ से स्टार्ट हुई है और कहाँ पे आके एंड हुई है। ये देखें, वीडियो का आपने गौर से देखना है। ये देखें, ये एक बंदा टाइपिंग कर रहा है। टाइपिंग करते करते अब ये गायब हो जाएगा। गायब हो गया। गायब होने के बाद अब उसने फिर टाइपिंग करना स्टार्ट कर दी। अब नहीं पता कि ये वीडियो कहाँ से स्टार्ट हुई है और कहाँ पे इस बंदे ने वीडियो एंड की है। दूसरी जो हमारे पास चीज है वो है कैप्शंस यूर वीडियोस। कि आपकी वीडियो पे कैप्शंस होने चाहिए। जो आप बोल रहे हो वो नीचे टेक्स्ट फॉर्म में लिखा होना चाहिए, यानी कि आपकी वीडियोस के नीचे जो जो आप बोलते जाएं वो लिखा जाए, टेक्स्ट फॉर्म में लिखा जाए। इससे कुछ व्यूवर्स ऐसे होते हैं जिनको इंग्लिश की समझ आती है, कुछ व्यूवर्स ऐसे होते हैं जिनको उर्दू की समझ आती है, और कुछ व्यूवर्स ऐसे होते हैं जो कोई लैंग्वेज समझते हैं, कोई लैंग्वेज समझते हैं। तो आपके जो है वो कैप्शन नीचे लिखे होने चाहिए। मैं आपको कैप्शन वीडियो की भी मिसाल देता चलता हूँ। यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे ये देखिए CAPTION कैप्शन वीडियोस। ये देखें इंस्टाग्राम वांट्स टू यू टू मेक। इस बंदे ने बनाई वीडियो और इसने जो जो ये बोल रहा है ये साथ इसका टेक्स्ट फॉर्म में लिखा जा रहा है। इसने फॉर्मेट इस तरह का तैयार कर दिया है कि उसकी वीडियो पे नीचे लिखा जा रहा है। और इसके हम चेक करते हैं कि इसको व्यूज कितने, 72K इसके व्यूज हैं। उसके बाद तीसरी जो चीज है वो आपके पास ये है कि अगर आपने एक वीडियो अपलोड की, आपने एक शॉर्ट अपलोड किया, अपलोड करने के बाद 24 to 48 आवर्स में आपको व्यूज नहीं आते, आपके व्यूज 50 नहीं होते, आपके व्यूज 40 नहीं होते, आपके व्यूज 40-50 से अबव नहीं होते, इससे डीग्रेड होते हैं, नीचे की तरफ आते हैं या बढ़ते ही नहीं हैं, तो आपने सबसे पहला काम यह करना है कि अपनी वीडियो को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद आपने उसको नए तरीके से उसी वीडियो को न्यू थंबनेल लगा के, न्यू टाइटल दे के, न्यू टैग्स दे के, न्यू SEO करके आपने अपनी वीडियो को अपलोड कर देना है। अगली चीज हमारे पास ये है कि आपने अट्रैक्टिव थंबनेल चूज करने हैं, यानी कि इस तरह का थंबनेल हो कि अगले बंदे को वो अट्रैक्ट करे, अगला बंदा देखने के लिए मजबूर हो जाए कि यार इसका इस तरह का थंबनेल है,
اور اس میں اس کی ویڈیو میں کیا ہوگا، یعنی کہ ایک خوف و ہراس پھیلا دینا اگلے بندے کے مائنڈ میں، ایک اس کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بالکل چینج ہو جائے، جیسے ہی وہ یوٹیوب پہ سکرول کر رہا ہو اور آپ کی ویڈیو کا تھمبنیل اس کے سامنے اور وہ دیکھنے کے لیے مجبور ہو جائے، اس طرح کا آپ نے تھمبنیل بنانا ہے، یعنی کہ اگلے بندے کو اٹریکٹ کرے تھمبنیل۔ اگلی چیز ہمارے پاس یہ ہے کہ آپ نے اس میں ایموشنل شارٹس ڈالنے ہیں، یعنی کہ اگر آپ کوئی بات کر رہے ہیں تو آپ نے اس میں تھوڑی سی ایموشنل باتیں کرنی ہے، اس سے لوگ زیادہ ایموشنل ہوتے ہیں، اس سے زیادہ لوگ جو ہے وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایموشنل شارٹس جو ہے وہ اس میں ڈال دینے ہیں۔ اس کے بعد اگلی چیز ہمارے پاس سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے، لوگ کہتے ہیں جی ہم نے چینل بھی بنایا، ہم مکمل SEO بھی کر رہے ہیں، ہم مکمل اس پہ ٹائم بھی دے رہے ہیں، ہم ڈیلی کی ویڈیوز بھی بنا رہے ہیں، لیکن ہمیں ویوز نہیں آ رہے، ہمیں لائکس نہیں آ رہے، ہمیں سبسکرائبرز نہیں آ رہے۔ تو سب سے بڑی غلطی وہ یہ کرتے ہیں کہ ان کے چینل کی سیٹنگ نہیں ہوتی۔ سیٹنگ کس طرح نہیں ہوتی کہ ایک بندے نے چینل بنایا، مثال کے طور پر میرا چینل ہے ٹیکنالوجی کے ریلیٹڈ، تو میں اس پہ جناب لکھ دیتا ہوں گیمنگ، میں کیٹیگری گیمنگ سلیکٹ کر دیتا ہوں، ویڈیوز میں ٹیکنیکل کی ڈال رہا ہوں، تو میرا چینل فلاپ ہے، کراس ہے، 0 ہے۔ اگر آپ گیمنگ کے چینل پہ ہیں، بنایا ہوا ہے آپ نے، اور آپ ٹیکنیکل کے ریلیٹڈ چینل لے کے چلے جاتے ہیں، کیٹیگری ٹیکنیکل سلیکٹ کرتے ہیں، تو بھی آپ فلاپ ہیں۔ تو مین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے چینل کی سیٹنگ کرنی ہے، آپ نے یوٹیوب اسٹوڈیو میں جا کے، YT اسٹوڈیو میں جا کے آپ نے وہاں پہ کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہے، جس کیٹیگری کا آپ کا چینل ہوگا وہ کیٹیگری آپ نے اس میں ڈالنی ہے، تو جا کر آپ کی ویڈیوز وائرل ہوں گی، آپ کے سبسکرائبرز آئیں گے اور آپ کو لائکس آئیں گے۔ آخری چیز ہمارے پاس یہ ہے کہ آپ نے اپنی ویڈیوز کو مکمل ٹیگز لگا کر، مکمل SEO کر کے اور مکمل تمام چیزیں کر کے، اس پہ ٹائٹل لگا کر، ٹیگز لگا کر، مکمل اس کی SEO کر کے آپ نے ویڈیوز اپلوڈ کرنی ہے، تاکہ آپ کی جو ویڈیوز ہیں وہ ٹاپ ٹرینڈ پہ جائیں اور آپ گھنٹوں میں اور سیکنڈوں میں آپ کی ویڈیوز جو ہیں وہ ملینز آف ویوز میں جائیں اور آپ کے چینل پہ کچھ ہی منتھ میں ملینز آف سبسکرائبرز ہو جائیں۔ اس کے بعد آج کے دور میں ہمارے یوٹیوب پہ بڑا زیادہ ہی کیا اسے کہتے ہیں کمپیریزن آ گیا ہے، بہت ہی لوگ، ہر بندے نے، دوسرے بندے نے چینل بنایا ہوا ہے، ہر دوسرا بندہ یوٹیوب پہ ہے، تو اس پہ بہت ہی بھاگ دوڑ ہے۔ آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ نے ایک دن چینل بنایا اور آپ کو جی دوسرے دن میرا چینل مونیٹائز ہو جائے، اس طرح بالکل نہیں ہوگا۔ آپ کہیں کہ جی ایک دن میں نے چینل بنایا، 2 ماہ بعد میرا چینل جناب مونیٹائز ہو جائے، مونیٹائز ہونے کے بعد جی مجھے انکم آنی سٹارٹ ہو جائے، بالکل بھی نہیں۔ یوٹیوب ایسے انکم نہیں دیتی، یوٹیوب ایسے سبسکرائبرز نہیں دیتی، یوٹیوب اس طرح ویوز نہیں دیتی، اور یوٹیوب اس طرح لائکس نہیں دیتی۔ اگر ہر بندے کو، ہر دوسرے انسان کو یوٹیوب فوراً سبسکرائبر کمپلیٹ کر کے، فوراً ویوز کمپلیٹ کر کے اور فوراً لائکس کمپلیٹ کر کے اس کے چینل کو مونیٹائز کر دے اور اس کو پیسے دینا سٹارٹ کر دے، اس کی انکم سٹارٹ کر دے، تو پھر یوٹیوب نے تو اپنا کمائی کر لی اور یوٹیوب نے تو اپنے آپ کو گرو کر لیا۔ تو آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ نے اسٹل ورکنگ کرنی ہے، ڈیلی کی ویڈیوز اپلوڈ کرنی ہے، اس پہ مکمل ٹائم دینا ہے، اور انشاءاللہ میری دعا ہے آپ تمام کے لیے کہ آپ اپنے چینل کو چند ہی دنوں میں، چند ہی منتھ میں آپ اپنے چینل کو ملینز آف سبسکرائبرز میں لے کے جائیں گے، اور جس طرح میں نے بتایا ان ٹپس کو فالو کر کے آپ اپنی ویڈیوز کو ملینز آف ویوز اور ملینز آف لائکس میں لے کے جائیں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔ السلام علیکم۔